अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इस्लामी गाइडेंस हाफ़िज़ महबूब के प्लेटफार्म से मैं प्रोफेसर हाफ़िज़ महबूब अहमद आपकी खिदमत में एक मरतबा फिर हाज़िर। आपको याद होगा कि मैंने इससे पिछली जो वीडियो है वो आज़ाद नज़म के हवाले से बनाई थी और मैंने आपको बताया था कि पाबंद नज़म के जो मुकाबले में है वो आज़ाद नज़म कहलाती है। और मैंने आपको उसकी 3 किस्में भी बताई थी कि एक नज़म मुअर्रा होती है और दूसरी जो होती है वो उसको आज़ाद नज़म कहते हैं, बतौर ख़ास उसको आज़ाद नज़म कहा जाता है, और तीसरी जो होती है वो नसरी नज़म कहलाती है। तो याद रखिएगा कि इन तीनों में से जो ज़्यादा मुरवज है वो दरमियानी किस्म यानी आज़ाद नज़म ही है, क्योंकि जो नज़म मुअर्रा है चूँकि वो पाबंद नज़म के बहुत करीब होती है, चूँकि उसमें सिर्फ काफ़िया रदीफ़ नहीं होता, बाकी तमाम उसकी शराइत जो हैं वो पाबंद नज़म की होती हैं, तो इसलिए आम तौर पर उसको भी ज़्यादा जो है वो मकबूलियत हासिल नहीं होती आज़ाद नज़म के हवाले से। जबकि जो नसरी नज़म है वो तो सिर्फ़ और सिर्फ यूँ समझ लें कि शायराना ख़यालात होते हैं जो कि नसर में लिखे जाते हैं, तो उसको भी वो दर्जा और मकाम नहीं दिया जाता। तो जो मुरवज है वो वही है जो आज़ाद नज़म कहलाती है। तो आए मैं आज आपके सामने नून मीम राशिद, जी हाँ, एक ऐसा नाम कि जो आज़ाद नज़म के हवाले से शायद सदियों याद रखा जाएगा, बल्कि कभी भूला ही ना जाएगा। उनकी मशहूर नज़म हसन कूज़ाकर, उनकी बहुत सारी नज़में हैं और बहुत सारी किताबें हैं, लेकिन उनमें से जो सबसे ज़्यादा मशहूर है वो हसन कूज़ाकर है। तो आज मैं हसन कूज़ाकर के लेकर आपके सामने हाज़िर हूँ और आपके सामने उसको पेश करता हूँ और उसके हवाले से आपको ये भी साथ साथ बताऊँगा कि इसमें कौन सी बहर है और कैसे इस्तेमाल की गई है। इस तरह से आप सीख लेंगे कि कैसे जो है वो आज़ाद नज़म लिखी जाती है। वीडियो की तरफ बाकायदा बढ़ने से पहले आपसे हमेशा की तरह इल्तिमास है, अगर कोई साहब चैनल पर नए हो तो बराकर वो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, साथ में मौजूद बेल आइकन को भी प्रेस कर लें। शुक्रिया। तो आए अब हसन कूज़ाकर को पढ़ते हैं। जहाँ ज़ाद नीचे गली में तेरे ज़र के आगे, ये मैं सौखता सर हसन कूज़ाकर हूँ। अब देखें शुरू की 2 लाइनें देखें, जहाँ ज़ाद नीचे गली में तेरे दर के आगे। अब ये कौन सी बहर है? थोड़ा सा जो है जहन पर जोर थे। वो नबियों में रहमत लक़ब पाने वाला, मुरादें गरीबों की बरलाने वाला। देखा? या जहाँ तेरा नक्शे कदम देखते हैं, ख़याबा ख़याबा इरम देखते हैं। या अल्लामा इक़बाल की वो मारूफ गज़ल के तेरे इश्क की इंतहा चाहता हूँ, मेरी सादगी देख क्या चाहता हूँ। तो अब आपको मालूम हो गया होगा कि जो आज़ाद नज़म होती है उसमें क्या होता है, कोई ना कोई वज़न जो है वो मद्देनज़र रखना होता है, उस वज़न में उसको जो है वो लिखा जाता है। लेकिन उसमें 2 चीज़ें नहीं होंगी, एक तो जो मिसरे की लेंथ है या अफ़ाइल की या अरकान की जो तादाद है उसका कोई लिहाज नहीं होगा। आप एक सत्र में चाहे 10 अरकान डाल दें, चाहे 1 रुकन डाल लें, ठीक। इसके अलावा काफ़ी रदीफ़ का उसमें कोई तस्वुर ही नहीं है। मैं अब आपके सामने इसका जो है साथ साथ इस हवाले से तज्ज़िया वो भी पेश करता हूँ। जैसे जहाँ ज़ाद नीचे गली में तेरे दर के आगे, यानी ये अभी फ़ऊल से शुरू हुई, लेकिन इसमें ये होता है कि पहला मिसरा दूसरे के साथ मिला के भी जो है वो यूँ समझ लीजिए तख्ती किया जा सकता है। जैसे जहाँ ज़ाद नीचे गली में तेरे दर के आगे, ये मैं सौखता सर हसन कूज़ाकर हूँ, तुझे सुबह बाज़ार में बूढ़े अत्तार यूसुफ की दुकान पर मैंने देखा, तो तेरी निगाहों में वो ताबनाकी की थी। देखा? अब मैंने इसको मिला के पढ़ दिया और आपने देखा कि सारा यहाँ तक जो मैंने पढ़ा, तो तेरी निगाहों में वो ताबनाकी थी तक जो है वो सब का सब जो है वो फ़ऊलुन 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 के साथ जा रहा है। लेकिन अब ये शायर की मर्ज़ी है कि उसमें से कितने अरकान को वो कितनी कतारों में तकसीम करता है। अब इसमें आप देख सकते हैं कि कहीं ज़्यादा है और कहीं कम है। उसके बाद तो तेरी निगाहों में वो ताबनाकी थी, मैं जिसकी हसरत में 9 साल दीवाना फिरता रहा हूँ, जहाँ ज़ाद 9 साल दीवाना फिरता रहा हूँ। ये वो दौर था जिसमें मैंने कभी अपने रंजूर कूज़ों की जानिब पलट कर न देखा। अब ये देखा, यानी जानिब के बाद पलट कर न देखा। फ़ऊल अब आपको महसूस हो गया होगा, बल्कि पता चल गया होगा कि देखें कि नून मीम राशिद ने क्या किया कि जहाँ तक अब मैं पहुँचा हूँ इसको पढ़ते पढ़ते, ये बड़ी तवील नज़म है,
کہ اس لائن کو انہوں نے صرف 2 ارکان میں جو ہے وہ تقسیم کر دیا، یعنی پلٹ کر نہ دیکھا فعول فعول۔ تو اس سے آپ کو عین پتہ چل گیا ہوگا کہ اس میں ہے کیا، کہ آپ نے ایک وزن رکھنا ہے اور ایک رکن جو ہے اس وزن کے مطابق لینا ہے، بس اس کو آگے سے آگے چلاتے جانا ہے۔ اور پھر یہ ہے کہ اب آپ کی مرضی ہے کہ چاہے اس رکن پر مبنی مصرع جو ہے وہ 2 ارکان پر مبنی مصرع بنائیں، چاہے 3 ارکان پر مبنی مصرع بنائیں، چاہے ایک رکن پر مبنی جو ہے وہ مصرع بنا لیں۔ جی ہاں، ایک رکن پر مبنی مصرع بھی بن سکتا ہے، بس لیکن وہ جو آپ طے کر لیں گے، جو رکن بھی یا جو بحر بھی، ظاہر ہے بحر میں ہی ہوگا وہ رکن، بس آپ نے اس سے دائیں بائیں نہیں ہونا۔ جیسے اب اس میں دیکھ رہے ہیں آپ کے یہ بحر متقارب فعول فعول کے اندر یہ لکھی گئی ہے۔ وہ کوزے میرے دست چابک کے پتلے، گلو رنگ و روغن کی مخلوق کے حسن کوزہ گر اب کہاں ہے وہ ہم سے، خود اپنے عمل سے خدا وند بن کر خداؤں کے مانند ہے روئے گرداں۔ چنانچہ اس میں آپ جیسے جیسے آگے جائیں اس نظم کو اگر آپ مکمل طور پر دیکھیں تو آپ کو معلوم ہوگا کہ کوئی مصرع بڑا ہے اور کوئی جو ہے وہ چھوٹا ہے، کوئی بہت لمبا ہے، کوئی بہت چھوٹا ہے۔ مثال کے طور پر ان چھوٹے مصرع کی نشاندہی کروں، اب اس میں ایک تغاروں میں مٹی، اب یہ فعول فعول صرف جو ہے وہ 2 مرتبہ فعول پر مشتمل ہے۔ اسی طرح سے آگے محبت امیروں کی بازی، فعول فعول فعول، اب یہ دیکھا آپ نے کہ 3 مرتبہ فعول پر مشتمل ہے۔ آگے چل کر اس میں آتا ہے سروم و پریشاں، فعول فعول، تو یہ 2 مرتبہ پر مشتمل ہے۔ اسی طرح سے آگے چل کر پھر مجھے آج پھر جھانکتی ہیں، فعول فعول فعول، تو یہ 3 مرتبہ فعول پر مشتمل ہو گیا۔ اس کے بعد میں انسان ہوں لیکن، فعول فعول، یہ 2 مرتبہ فعول پر مشتمل ہو گیا۔ اسی طرح سے اٹھی ہے پھر تو دائے خاک میں نم کی ہلکی سی لرزش، اب یہ دیکھا سے اٹھی ہے پھر تو دائے خاک میں نم کی ہلکی سی لرزش، یہ جو ہے متعدد فعول پر مشتمل جو ہے وہ جملہ ہے، خاصا لمبا بن گیا۔ اسی طرح سے تمنا کی وسعت کی کس کو خبر ہے جہاں زاد لیکن، تمنا کی وسعت کی کس کو خبر ہے جہاں زاد لیکن، اب یہ 6 مرتبہ بن گیا۔ بے شک آپ میرے ساتھ اس کی تختی کر کے دیکھ لیں، تمنا 1 کی وسعت 2 کی کس کو 3 خبر ہے 4 جہاں زاد 5 لیکن 6، اب یہ 6 مرتبہ فعول جو ہے اس ایک سطر کے اندر جو ہے وہ انہوں نے میم راشد صاحب لے آئے ہیں۔ تو امید ہے کہ آج آپ کو اچھی طرح سے سمجھ میں آ گیا ہوگا کہ آزاد نظم جو ہے وہ کیسے لکھی جاتی ہے۔ دوبارہ مقرر عرض کر دیتا ہوں کہ بس آپ کسی ایک بحر کا انتخاب کریں اور اس بحر میں لکھنا شروع کر دیں، قافیہ اور ردیف اس کی کوئی قید نہیں، اور یہ کہ ارکان کی تعداد کہ آپ نے کتنے ارکان ایک لائن میں لانے ہیں یا ایک مصرعے میں لانے ہیں اس کی بھی کوئی قید نہیں، بس قید صرف ایک ہی ہے کہ آپ نے اس وزن میں رہنا ہے۔ وہ جو لے، وہ جو سر یا وہ جو بحر آپ نے انتخاب کر لی ہے، اس کا جو ایک رکن آپ نے اٹھا لیا ہے، وہ فعول بھی ہو سکتا ہے، وہ مفاعیل بھی ہو سکتا ہے، وہ فاعلات بھی ہو سکتا ہے۔ میں انشاءاللہ مزید بھی آپ کے سامنے پیش کروں گا۔ تو کوئی ایک رکن آپ جو ہے وہ اٹھا لیں، اس کا انتخاب کر لیں، بس پھر اس رکن سے دائیں بائیں نہ ہوں، اس رکن میں آپ لکھتے چلے جائیں، حتیٰ کہ اس رکن پر مشتمل صرف ایک رکن میں بھی آپ ایک مصرع مکمل کر سکتے ہیں، 2 رکنوں میں ایک مصرع مکمل کر سکتے ہیں، چاہیں تو 6 7 8 9 10 ارکان تک بھی ایک مصرعے کو آپ لے جا سکتے ہیں۔ تو بس اس چیز کا نام ہے آزاد نظم۔ تو امید ہے کہ آج آپ کو آزاد نظم کی جو ہے مکمل سمجھ آگے ہو گئی اور اب آپ کے لیے اس میں کوئی ابہام نہیں رہا ہوگا۔ تو بس اسی کے ساتھ اور دعاؤں کے ہمراہ آپ سے اجازت چاہوں گا۔ اللہ حافظ۔